अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान एमजे टीवी। 2 जुलाई का अहम दिन है और आज हम यहाँ सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़े हैं। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट अमजद शाह साहब, और मेरे भाई जानब मौजूद हैं एडवोकेट अख्तर हुसैन, सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल हैं और मेंबर जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी हैं, जो कि आला अदालतों में जजों की तैनाती करते हैं। हम इसके लिए मुख्तसर बात करेंगे। सबसे पहले वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल अमजद शाह साहब, कल की क्या आपकी हिकमत अमली है? कल जो जुडिशल काउंसिल का इजलास होने जा रहा है, जिसमें जस्टिस काजी फाजीसा से मुतल्लक हुकूमती रेफरेंस का जायज़ा लिया जाएगा, क्या तवक्को कर रहे हैं कि जुडिशल काउंसिल को क्या कल फैसला करना चाहिए? जुडिशल काउंसिल के फैसले के हवाले से तो मैं कुछ नहीं कह सकता, वो उनकी डिस्क्रिशन है कि वो क्या करेंगे। लेकिन हमारा एहतजाज जैसे 14 जून को था, सेम वही रिपीट होगा। हमारा पुरअमन एहतजाज होगा जिसमें हमारे रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में आएंगे, और इसी तरह पूरे पाकिस्तान मुल्क में हड़ताल की काल हमने दी है। पूरे मुल्क में अदालतों में बाइकाट होगा और यहाँ पर हम उसी तरह एहतजाज करेंगे जैसे 14 जून को किया ये था। एहतजाज किस पुरअमन लिए कर रहे हैं और आप क्या चाहते हैं, रेफरेंस वापस कर दिया जाए? जी, हम ये समझते हैं कि ये मेलाफाइड है और इसे आगे नहीं चलना चाहिए। तो पाकिस्तान बार काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जो है कल भरपूर एहतजाज करेंगे, और अगर ये रेफरेंस आगे चलता है तो फिर क्या होगा? उसके लिए हमने जो एक्शन कमेटी बनाई है, कल उसका भी इजलास है 11 बजे, तो वही अपना आइंदा का राय अमल जो है उसी में तय होगा। अच्छा, आज जुडिशल कमीशन का भी इजलास था, जिसमें हाई कोर्ट और दूसरी हाई कोर्टों में जजों की तैनाती से मुतल्लिक़ अहम फैसले किए गए। पंजाब में लाहौर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस साहब हैं सरदार शमीम खान साहब, उन्होंने 12 नाम जो पहले दे रखे थे वो वापस ले लिए। तो उस हवाले से आप क्या कहेंगे कि क्या इस मौके पे ये सब कुछ जो है, ये क्या इसके पीछे वजह हो सकती है? क्यों नाम एक फोरम में देकर वापस लिए गए? ये असल में चीफ जस्टिस, जो भी कंसर्न चीफ जस्टिस होता है, उसका अख्तियार है कि वो नाम भी वही इनिशिएट करता है बिफोर द जुडिशल कमीशन, और ये उसका डिस्क्रिशन है उसका कि वो उसको वापस भी कर सकता है। तो उसी हिसाब से उन्होंने किया होगा, क्योंकि मैं जुडिशल कमीशन का मेंबर नहीं हूँ, तो उस पे बेहतर यही है कि अख्तर साहब आपके साथ मौजूद हैं, तो ये सवाल आप उनसे कीजिएगा। लेकिन वो तो ज़ाहिर बात है, हमें बताने के पाबंद नहीं है इसके। मैं इसलिए आपसे बतौर एक वकील जानना चाहता था। पेशावर हाई कोर्ट के 500 नाम जो हैं वो एक्सेप्ट कर लिए गए हैं। पेशावर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस साहब हैं उनके दिए गए नाम, और पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब जो हैं जुडिशल काउंसिल के भी मेंबर हैं, जो कल जस्टिस काजी फाजिसा से मुतल्लिक हुकूमती रेफरेंस का जायज़ा लेने जा रहे हैं। तो क्या आपस में इन चीज़ों का कोई ताल्लुक हो सकता है? इसमें ऐसा है कि हम आज मुशावरत करेंगे अपने जो हमारे मेम्बरान हैं जो वहाँ पर मौजूद थे, और जो भी फिर उनकी जो मुनासिब जो राय होगी उस पर हमारा जो एक मौक़िफ़ आएगा, तो मैं बीइंग अ वाइस चेयरमैन उस मौक़िफ़ का पाबंद हूँ कि उसी को ही मैं पब्लिक करूँ। तो जो भी हमारे दरमियान तय होगा, सुबह हम उस पर अपना लाया अमल देंगे। उस पर हम अपना जो व्यू है वो इंशाल्लाह सुबह हमारा हमने यही तय किया है कि सुबह उस पर हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है बार काउंसिल के हवाले से वो सुबह हम मीडिया से शेयर करेंगे। लेकिन पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब के तकर्री और उनके हवाले से बार कौंसिल का एक मौक़िफ़ पहले से तो है। जी बिल्कुल, वो उनके जो प्रपोज नाम थे उन पर जो रिप्रेजेंटेटिव 25 तारीख को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मिले थे, तो उन्हें उन पर एतराज़ात थे और उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ शेयर भी किए थे। लेकिन उन एतराज़ात को बज़ाहिर मुस्तरद कर दिया गया। अब ये मैंने आपको बताया कि सुबह फिर इंशाल्लाह इस पे बात होगी, चले वो भी ठीक। आएंगे सारे तो फिर बात होगी। अख्तर हुसैन, सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल और मेंबर जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान। अख्तर हुसैन साहब, आप कैसे देख रहे हैं जो इस वक्त एहतजाजी मूड में हैं वकला, और आप क्या तवक्को कर रहे हैं कल जुडिशल काउंसिल को क्या करना चाहिए? सर, मैं समझता हूँ कि जुडिशल काउंसिल की तो अपना उनका फैसला है, लेकिन हम बार का पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो दे सकते हैं कि पूरे पाकिस्तान के अंदर तमाम बार काउंसिल्स, जितनी सूबाई बार काउंसिल्स हैं
اور پاکستان بار کونسل ہے، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ہے، اور تمام پرنسپل سیٹس کی جو بار ایسوسیشنس ہیں وہ ساری یہ سمجھتی ہیں کہ یہ ریفرنس جو موو کیا گیا ہے یہ میلیفائڈ ایکسرسائز ہے اسٹیٹ کی طرف سے، گورنمنٹ کی طرف سے، اور اس کو لوگوں نے رد کیا ہے، کیونکہ دونوں جج صاحبان جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ اور جسٹس کے آغا جو ہے ان کی کمپیٹنس پر اور انٹیگریٹی پر ان لوگوں کو بھی اعتراض نہیں ہے جو شاید ان میں سے کچھ گروپ یا جو پرو گورنمنٹ لوگ وہ ہیں وہ اپوز کر رہے ہیں ہماری ہڑتال کو یا ہمارے پروٹیسٹ کو، ان کو بھی جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ اور کے آغا کی انٹیگریٹی اور کمپیٹنس پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو اصل میں کون قوتیں ہیں اس ریفرنس کے پیچھے آپ کے خیال میں؟ میں سمجھتا ہوں کہ بھائی اس ملک کے اندر جو بڑی قوتیں ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی قوتیں ہیں، اور تمام وہ لوگ ہیں جو اس ملک کے اندر جوڈیشل انسٹیٹیوشن کی انڈیپینڈنس کو اور ججوں کی انڈیپینڈنس کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور وہ یہ تو زبان زد عام ہے، کوئی میری بات نہیں ہے کہ جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ نے جو مختلف فیصلے دیے ہیں ان فیصلوں کی بنیاد کے اوپر بعض قوتیں اس کو برداشت نہیں کرتی ہیں۔ اچھا، جوڈیشل کمیشن کا بھی آج اجلاس ہوا ججوں کی تعیناتی کے حوالے سے، پنجاب کے 12 نام جو دیے گئے تھے 13 کے قریب اور معزز لوگ تھے، ان کے نام پبلک بھی ہوئے تھے، ان کے نام واپس لے لیے گئے ہیں، تو کافی امبیرسمنٹ ہوگی ان ناموں کے لیے بھی، ان لوگوں کے لیے بھی۔ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ جو اس کا پروسیس ہے انہوں نے نام وہاں کے چیف جسٹس صاحب نے جو ہے وہ دیے تھے، اور شاید ان چیف جسٹس صاحب نے خود محسوس کیا اس بات کو کہ اس پر کچھ لوگوں کو اعتراضات ہو سکتے ہیں، تو وہ خود اثر نو اس پر غور کرنے کے لیے دوبارہ تیار ہیں، اور انہوں نے اپنی لسٹ کو خود واپس لے لیا کہ ہم دوبارہ غور کر کے نام پیش کریں گے۔ اس کی وجہ کوئی پنجاب کے اندر کوئی رد عمل یا ریئیکشن یا کوئی مخالفت ہے، پریشر ہے؟ میں اس بات کو نہیں سمجھتا، یہ چیف جسٹس صاحب بہتر سمجھتے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب نے خود اپنے لسٹ پیش کی تھی اور انہوں نے خود ہی اپنی لسٹ واپس کی، وہ کسی اس کی وجوہات ہوں گی جس کی وجہ سے انہوں نے واپس لی ہے۔ تو آپ نے اپنا موقف بھرپور دیا ہے اس حوالے سے؟ نہیں، اس کے اوپر کوئی بحث ہی نہیں ہوئی۔ تو پشاور ہائی کورٹ کے 5 ججوں کے اوپر کوئی موقف آپ لوگوں نہیں، کا؟ وہ تو پشاور ہائی کورٹ کے جو ہے وہ دیکھیں جہاں کا جوڈیشل کمیشن کی پروسیڈنگز ہیں وہ ان کیمرہ پروسیڈنگز ہیں، ان کی ڈسکشنز کے بارے میں نہیں کہہ سکتا۔ امجد شاہ صاحب نے آپ کو بتایا کہ بلوچستان کے پی کی باہر جو ہیں انہوں نے اپنی ریزرویشن کا اظہار کیا تھا۔ بہت شکریہ اختر حسین صاحب اور امجد شاہ صاحب۔ کل 2 جولائی کا اہم دن، اور مطیع اللہ جان ایم جے ٹی وی کا یہ رائے ہے، یہ اوپینین ہے کہ شاید کل بہت بڑا فیصلہ ہونا ہے کہ آیا اس ریفرنس پہ مزید کارروائی ہو سکتی ہے یا نہیں۔ اگر مزید کارروائی ہوگی تو شوکاز نوٹس جاری کیا جا سکتا ہے جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کو، اور اگر نہیں ہوگی تو یہ ریفرنس واپس بھی ہو سکتا ہے۔ اور دیکھنا یہ ہے کہ کیا جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کل کی سماعت میں یہ مناسب سمجھتے ہیں کہ وہ خود پیش ہو کے کچھ الزامات کے بارے میں وضاحت کریں تاکہ سپریم جوڈیشل کونسل یہ فیصلہ کرنے میں اس کے لیے آسانی ہو کہ آیا یہ ریفرنس سننے کے قابل بھی ہے یا نہیں، یا پھر جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ پیش بھی نہ ہو، کوئی تحریری جواب بھی نہ دیں، کوئی وکیل بھی نہ بھیجیں، اور جوڈیشل کونسل از خود ہی ان تمام خطوط کا نوٹس لے سکے جو کہ خطوط پریزیڈنٹ کو لکھ دیے تھے جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ نے مختلف الزامات کا جواب دیتے ہوئے۔ ہم نے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر امان اللہ کنرانی سے بھی آج ایک انٹرویو کیا۔ ہم پہلے آپ کو وہ انٹرویو بھی سناتے ہیں۔ مطیع اللہ جان ایم جے ٹی وی پہ دیکھتے ہیں سپریم کورٹ بار کے پریزیڈنٹ امان اللہ کنرانی کل 2 جولائی کی تیاریوں کے حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں۔ جی امان اللہ کنرانی صاحب، آپ بطور صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کل کے لیے کیا حکمت عملی آپ نے اپنائی ہے 2 جولائی کو جب سے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہونے جا رہا ہے جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ سے متعلق حکومتی ریفرنس کا جائزہ لینے کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جیسے آپ کو معلوم ہے کل 2 جولائی کو سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہے، اور ہم نے یہ طے کیا ہوا ہے کہ جب اجلاس ہوگا تو ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں گے حکومت خلاف، جس نے بدنیتی اور امتیازی سلوک کے ساتھ اور قاضی فیاض عیسیٰ جیسے آنیسٹ اور اپرائٹ جج کے خلاف جو ہے ایک ریفرنس داخل کیا ہے۔ تو اس سلسلے میں کل ہمارا یوم احتجاج بھی ہے، یوم یکجہتی بھی ہے، یوم سیاہ بھی ہے۔ یوم سیاہ کے موقع پر پورے ملک میں سیاہ پٹیاں باندھی جائیں گی بازو پر، بار رومز کے اوپر جو ہے جھنڈے، سیاہ بینر اور جھنڈے لہرائے جائیں گے۔ اور یکجہتی کے لیے ہم نے تمام وکلاء عہدیداروں کو سپریم کورٹ بار، پاکستان بار کونسل، ہائی کورٹ بار ایسوسیشنز، ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشنز کے تمام عہدیدار جو بھی یہاں قریب پہنچ سکتے ہیں وہ یہاں آئیں اور اظہار یکجہتی کریں عدلیہ کی آزادی کے لیے۔
اور احتجاج ہمارا حکومت خلاف ہے. ہم سمجھتے ہیں حکومت کا جو ریفرنس ہے وہ غیر قانونی غیر آئینی امتیازی سلوک پر مبنی ہے اور اس کو واپس لیا جائے. تو اس سے پہلے بھی سپریم جوڈیشل کونسل کا ایک اجلاس ہو چکا ہے، تو آپ کی کیا اطلاعات ہیں؟ کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ 2 جولائی کو پیش ہو رہے ہیں؟ ہمیں ان کی پیش ہونے یا نہ ہونے کا اطلاع نہیں ہے، مگر ہمیں یہ ضرور اطلاع ہے کہ وہ ابتدائی سماعت ہے. ابھی اس کی مینٹینیبلٹی پر جو ہے وہ فریقین کو سنا جائے گا. دیکھیں اس میں کیا آؤٹ کم ہوتا ہے. ہم نے بہرحال واچ کرنا ہے اور ہمارے تمام جو وکلاء کے نمائندے وہاں یہاں موجود ہوں گے. ہم آئندہ لاحمل 2 جولائی کو انشاءاللہ سب متفقہ طور پر بیٹھ کر طے کریں گے. آپ کا تعلق بلوچستان سے بھی ہے، تو بلوچستان کے وکلاء کا مورال کیسا ہے؟ اس حوالے سے کیا سوچتے ہیں وہ؟ دیکھیں بلوچستان کے جو عوام اور وکلاء دونوں کا جو رائے ہے اور مورال ہے وہ سمجھتے ہیں ہمیں نصف صدی کے بعد بھی کوئی شاید چیف جسٹس نہیں ملے گا. ہمارا ایک ہی جج ہے، اس کو جو ہے ایک معمولی جو ایک ٹیکنیکل ایشو کے اوپر اس کو آپ نکالنے کی سازش کر رہے ہیں. وہ کوئی اس کے وجہ نہیں بنتا ہے کسی کو آپ اپنے عہدے سے ہٹائیں جو اس نے ارن کیا اپنی سینارٹی اور اپنی محنت سے، اپنی دیانت سے، اپنی شرافت سے. اس کے خلاف کسی بھی قسم کی کارروائی بلوچستان کے عام آدمی کے خلاف ہوگا. یہ کارروائی عوام کے خلاف بھی ہے، یہ کارروائی بلوچستان کے خلاف بھی ہے، یہ کارروائی بلوچستان کی ترقی کو روکنے کے لیے بھی ہے، یہ کارروائی سی پیک اور بلوچستان کے جو جغرافیائی اہمیت ہے اس کے خلاف بھی سازش ہے. اور خاص طور پر وہاں جس طرح ڈپریویشن کا ایک سینس چل رہا ہے، ایک طرف قاضی صاحب کی بات ہو رہی ہے، دوسری سینٹ چیئرمین کی بات ہو رہی ہے، نواب بگٹی کی بات ہوئی، تو اس طرح کے واقعات حالات تسلسل کے ساتھ چل رہے ہیں جس سے بلوچستان میں سینس آف ڈپریویشن بڑھ رہا ہے. ہم سمجھتے ہیں ان چیزوں کو کول ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا بلوچستان سے ایک صدر لیا جاتا. وفاق ہے بلوچستان پاکستان کا حصہ ہے، تو اس میں وفاق کی طرف سے چھوٹے صوبوں کو خوش کرنے کے لیے باری باری ان کو موقع دیا جائے. چاہے سینٹ کا چیئرمین ہو چاہے صدر ہو، یہ وفاق کے عہدے ہوتے ہیں. وزیر اعظم ٹھیک ہے اکثریت کے ساتھ بنایا جائے، وزیر اعلیٰ اکثریت کے ساتھ بنایا جائے، مگر یہ جو آئینی عہدے ہیں وفاقی عہدے ہیں ان کو جو ہے باری باری اور اپنے ٹرن کے ساتھ ہر صوبے کو اس کی باری ملنی چاہیے. میں تو سینٹ چیئرمین سے بڑھ کر صدر کے مطالبہ کروں گا کہ آئندہ جو ہے بلوچستان سندھ کو تو باری ملتی رہتی ہے، مگر بلوچستان کا کے پی کو بھی باری ملا ہے صدر پاکستان کا، بلوچستان کو ابھی تک یہ باری نہیں ملی ہے. تو میں تو یہاں تک مطالبہ کروں گا، جج اور چیف جسٹس تو ہمارا رائٹ ہے، ہمیں سینٹ کے چیئرمین سے بھی نہ ہٹایا جائے اور ہمیں جو ہے صدر پاکستان بھی بنایا جائے. سینٹ کے چیئرمین کو ہٹاتے ہیں تو اس کو صدر پاکستان بنائے یا کسی کو بھی بنائے، بے شک مجھے ہی نہ بنائے. اچھا کنوانی صاحب، آپ جب یہ تحریک چلا رہے ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دفاع میں، اسی دوران حکومت نے 177 ملین روپے جو ہیں وکلا تنظیموں میں، بار ایسوسیشنوں میں تقسیم کیے ہیں، اور صرف اسلام آباد راولپنڈی کی وکلا تنظیموں میں تقریباً 5 ملین روپے جو ہیں وہ انہوں نے تقسیم کرنے کی خبر ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں ویسے تو عام طور پر یہ سیکشن 57 ہے لیگل پریکٹیشنر بار کونسل ایکٹ 1973 کے، اس کے تحت حکومتوں کو، صوبائی اور وفاقی حکومتوں کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے بار ایسوسیشنز کو، بار کونسلوں کو گرانٹ ان ایڈ دیں. یہ نارمل کورس ہے، مگر جس موقع پر دیا جا رہا ہے اور جس طرح جو حجم رکھا گیا جیسے آپ نے بتایا، وہ حجم خدمات کے صلے میں دیا جا رہا ہے. تو جس نے جتنا خدمت انجام دیا اس کو اتنا ہی دیا جا رہا ہے. یہ افسوسناک ہے، یہ ڈسکرمنیٹری ہے. بار کونسلز کو اگر ملنا چاہیے تو سب کو ایکول ملنا چاہیے، اگر کم ہے تو سب کو کم ملنا چاہیے. بہرحال ملنا ان کا حق ہے. موقع جس موقع پہ دیا جا رہا ہے، جن خدمات کے صلے میں دیا جا رہا ہے وہ غلط ہے. تو ان خدمات کے صلے میں شاید لوگوں کے ساتھ زیادہ ہمدردی کی جا رہی ہے. جو اصل بار ہیں جن کو حقیقت میں ملنا چاہیے ان کو نہیں ملا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پیسوں کی ان تقسیم سے، فنڈز کی ان تقسیم سے وکلا بھی تقسیم ہو جائیں گے؟ نہیں، بالکل قطعاً نہیں، کیونکہ وہ اپنا حق سمجھ کے لے رہے ہیں اور یہ ان کا حق آئین اور قانون کے اندر لکھا ہوا ہے، بجٹ کے اندر منظور ہوا ہے. مگر انہوں نے جس موقع پر دیا ہے اور جس طرح تقسیم کیا اور جیسے جیسے خدمات کے صلے میں دیا، یہ غلط ہے. تو وکلا جو ہیں وہ 2 جولائی کو آپ کو جوائن کریں گے جن لوگوں نے اتنی بڑی تعداد میں فنڈز لیے ہیں؟ جتنے بہت زیادہ جس کے منہ میں ہڈی چلی گئی وہ شاید نہ ہیں، مگر جو عام وکیل ہیں جس نے صرف اور صرف بار کے لیے لیا ہے وہ یقیناً آئیں گے. مجھے 100% توقع نہیں ہے کہ لازماً وہی آئیں گے، مگر جنہوں نے عام اپنے حالات میں لیا، نارمل کورس میں لیا، وہ ضرور آئیں گے. خاص طور پر سندھ اور بلوچستان پر مجھے اعتماد ہے، اگر انہوں نے لیا بھی ہے تب بھی آئیں گے، کیونکہ ان کو نارمل ملے ہیں، ان کو اپنے حق سے کم ملا ہے، زیادہ نہیں ملا ہے.
इसी दौरान जो बल्कि सुप्रीम कोर्ट बार को तो मिला भी नहीं है, शुक्र है। हमें ऑफर किया गया था, ऐलान भी किया गया था और बुलाया भी गया था। शुक्र है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने आप को इस चीज़ से दूर रखा है। इसी दौरान जुडिशल कमीशन का भी इजलास हो रहा है जो आला अदालतों में जजों की तकर्रियाँ और तैनातियाँ करता है। तो जुडिशल कमीशन के इस इजलास में बड़े तादाद में वकला को जज तैनात करने पर भी गौर किया जाएगा। तो जजों की तैनाती के हवाले से आप समझते हैं कि इस मौके पर इतनी बड़ी तादाद में तैनातियाँ जो हैं ये भी कोई सोचा समझा एक मंसूबा है? बिल्कुल मतिउल्लाह जान साहब, जिस तरह आपने फंड्स की बात की, जिस तरह और काम हुए हैं, इसमें जजों का तकर्री भी है, बिल्कुल अहमियत रखता है। वजह है कि हम तो पहले ही इस बात का इज़हार कर चुके हैं। तमाम बार एसोसिएशन, बार काउंसिल्स का इस बात पर इत्तफाक है कि जो जजेस की तकर्री है वो शफाफ तरीके से नहीं हो रही है। उसके अंदर मामे, भांजे, भतीजे, चैम्बर्स के चहीते वो भर्ती हो रहे हैं। जब से ये 2010 से ये कमीशन बना है, 18वीं तरमीम के बाद, 19वीं तरमीम के बाद, इस पर हमारे रिजर्वेशंस हैं। मगर ख़ास तौर पर इस मौके पर जो हुआ है ये ख़ास पर काबिल गौर है कि जब मॉडल कोर्ट्स के ख़िलाफ़ और CR-22 CRPC एप्लीकेशन के हवाले से जो जस्टिस ऑफ पीस है उसके खिलाफ वकला का एहतजाज है और अचानक जो कालाफ हुआ उसके बाद जिस तरह जज भर्ती हो रहे हैं, जब पता चला पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबरों के भाई भी उसके अंदर शामिल हैं, तो उस पर ज़रूर सवाल ये निशान उठता है कि हड़ताल करके कालाफ करने के क्या मकासद हो सकते हैं। तो इसकी हम मजम्मत करते हैं कि ये जो हड़ताल करते हैं इसके बाद कालाफ करते हैं और इसके बाद ख़ुद एक फ़ैसला करते हैं हड़ताल का। 12 जून को पाकिस्तान के बार काउंसिल के मेंबरों ने खुद फैसला किया मुत्तफ़िक़ हड़ताल करने का, मगर हमने देखा वही पाकिस्तान बार काउंसिल का मेंबर जो सदर लाहौर हाई कोर्ट बार है उसने जाकर उसको डिफाई किया, हड़ताल को भी नाकाम बनाया और बल्कि रेजोल्यूशन जो है जो रेफरेंस के ख़िलाफ़ बदनीयती पर मबनी रेफरेंस पर वकला ने एक इजलास बुलाया था जनरल बॉडी का, उसको भी सबोताज किया। तो इस तरह के जो दो अमली है उसका कुछ मकासद है उसके पीछे, शायद उसके पीछे यही मकासद हो कि वो उस लाइन में लगे हुए हैं वो लोग। हम ऐसे लोगों की मजम्मत करते हैं। ख़ास तौर पर हमारे बार के सेक्रेटरी साहब उसने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, शायद उनके भी कुछ मकासद हैं। तो मैंने कल बल्कि एक बयान जारी किया, ऑनरेबल चीफ जस्टिस से मुतालबा किया, अपील किया खुदा के लिए इस तरह के जो इंसेंटिव्स न दें वकीलों को। आप मेहरबानी करें, हुकूमत को भी यही कहते हैं, आप मेरिट पे अपॉइंटमेंट्स करें, लॉ ऑफिसर करें तब भी मेरिट पर, जजेस भी भर्ती करें तब भी मेरिट पर। ये जजों के, वकीलों के मामे, चाचे, भतीजे, चहीतों को भर्ती न करें। मुल्क के इदारे हैं, आइंदा मुल्क इस मामले में सफ़र करेगा, नाअहल लोगों को भर्ती करेगा। अभी इस्लाम रावलपिंडी से ऐसे शख्स को लिया जा रहा है जिसकी उम्र 60 साल, जबकि इनकी अपना पॉलिसी है जो रिटायरमेंट के एज को अटेन न कर सके उसको हम जज नहीं बनाएंगे। 62 में जो है एक बंदा रिटायर हो जाता है, 60 साल वाले को भर्ती कर रहे हैं, किसको खुश करने के नाम लिए? क्या है? नाम मुनासिब नहीं समझता हूँ। रावलपिंडी उसका ताल्लुक है, एक पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबर का भाई है। वो एग्जीक्यूटिव कमेटी जो बार काउंसिल की है उसके चेयरमैन भी हैं। हाफिज अदरीस साहब की बात कर रहे हैं शायद आप बेहतर समझते हैं, मुझे तो इतना ही पता है। तो अमजद शाह साहब जो हैं वो पिछले दिनों आपके साथ बैठे थे और मिलकर आप लोगों ने एहतजाज का प्रोग्राम बनाया था। तो अब पाकिस्तान बार काउंसिल भी आपकी सरपरस्ती कर रही है या नहीं? सब पाकिस्तान बार काउंसिल का इदारा हम सबका मुतफ़िका इदारा है, स्टेचुटरी बॉडी है, मगर उसके अंदर हमें थोड़े से मामला पेश आ रहे हैं कि पहले तो जिस दिन हमारी मीटिंग हुई 2 जून को, 25 जून को, उसमें ये तय था कि 2 जुलाई को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास हो रहा है, मगर हमें बावर कराया गया कि नहीं 2 जुलाई को नहीं हो रहा है, 14 जुलाई को है। मैंने स्ट्रेस किया 2 जुलाई को है, उसने कहा कि नहीं 14 का है और हमने 14 का अनाउंस भी किया। बाद में पता चला कि नहीं वो इजलास 2 जुलाई को है। एक उधर से हमें थोड़ा सा मायूसी हुई कि जनाब आखिर ये क्यों हमें बिलफ किया जा रहा है, जबकि एक चीज़ तय है कि 2 जुलाई को 14 जुलाई तक क्यों ले जाया जा रहा है। इस देर हमें परेशानी हुई। दूसरी परेशानी ये हुई कि सुप्रीम कोर्ट में छुट्टियां हैं, लाहौर अपना सिंध में छुट्टियां हैं, बलूचिस्तान में छुट्टियां हैं, और उस दिन ये तय हुआ था छुट्टियों के दौरान चूँकि अर्जेंट केसेस लगते हैं, हम वकीलों के मजबूरी को, साइलिन की तकलीफ को देखकर छुट्टियों के दौरान हड़ताल नहीं करेंगे। मगर आज पता चला कि उन्होंने हड़ताल का ऐलान कर दिया। हमें हड़ताल से कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, हड़ताल होनी चाहिए, मगर हमने ये कहा था कि जिस तरह 12 जून को जो लोग हड़ताल का ऐलान करके गए यहाँ पाकिस्तान बार काउंसिल के प्लेटफार्म से, उन्हीं लोगों ने जाकर हड़ताल को नाकाम बनाया लाहौर में। अब हमने ये फैसला किया था अपने तौर पर कि जिन लोगों ने ये फैसला किया कि हड़ताल करना है तो खुद करें, पंजाब बार काउंसिल करे, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन खुद करे और लाहौर बार एसोसिएशन खुद करे, ताकि जब वो खुद बैठकर करेंगे तो वो उसको पूरा अमल दरामद भी कराएंगे।
हम इधर से ऐलान करते हैं, अमल दरामद नहीं करते, जिससे नाइतफाकी नज़र आती है। हम समझते हैं नाइतफाकी नज़र नहीं आनी चाहिए। जो बॉडीज़ हैं अपने फैसले खुद करें, खुद उस पर अमल करें। अगर नहीं करना है तो खामोश हो जाए, ऐलान करके उसको डिफाई करें, ये मुनासिब नहीं है। अच्छा, अब 2 जुलाई को क्या होगा? 2 जुलाई को पूरे मुल्क में इज़हार यकजहती होगा, योम स्याह होगा, योम एहतजाज होगा। और यकजहती जो है सुप्रीम कोर्ट में तमाम अहदेदार यहाँ आएंगे, यहाँ पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई को देखेंगे। जब तक कार्रवाई ख़त्म नहीं होती है, खुदा न खासा कोई ऐसी चीज़ सामने आती है, तो हम उसके लिए जो एक्शन कमेटी है वकुला की, उसके प्लेटफार्म से इसका फैसला करेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया अमानुल्लाह करनानी, सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन।